बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। एक बहुत अहम मुलाकात हुई है हमारे सियासी मंजरनामे के हवाले से, बहुत ही अहम मुलाकात। इस मुलाकात का ताल्लुक़ गुज़श्ता एक हफ़्ते में होने वाली जो डेवलपमेंट्स हैं उन डेवलपमेंट से बहुत गहरा है, और इस मुलाकात का ताल्लुक़ अगले महीने में कुछ डेवलपमेंट्स होंगी उनसे बहुत गहरा ताल्लुक़ है। इस मुलाकात के हवाले से इस्लामाबाद में मौजूद जो सहाफ़ी दोस्त हैं, जो ज़राए हैं, वो बता रहे हैं कि ये मुलाकात एक सियासी शख्सियत के, मुल्क से बाहर मौजूद सियासी शख्सियत के कहने पर हुई है, और इस मुलाकात में वज़ीर आज़म इमरान ख़ान तक एक अहम शख्सियत से, इस्टेब्लिशमेंट की अहम शख्सियत से कुछ बातें जो है वो मनवाने की कोशिश की गई है। तो ये कोशिश जो है इसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। इसके साथ साथ पीडीएम जो है वो ये तो मैं आपसे पहले भी कह चुका, और बहुत सारे लोग ये बता रहे हैं कि पीडीएम अमलन ख़त्म हो गई है। मैंने तो आपसे ये कहा था कि पीडीएम जो है वो वेंटिलेटर पर है, इससे ज़बरदस्ती जो है ज़िंदा रखा जा रहा है। एक मसनूई तनफ़ुस जो है वो दिया हुआ है और सांस की नाली लगाई हुई है बिला वजह की, लेकिन पीडीएम जो है वो क्लिनिकली डेड है। और अब इस बात का सबूत आ गया है, और सबूत में पीडीएम के एक रुकन ने खिलाफ वर्जी करने वालों से जवाब मांगने के लिए खिलाफ वर्जी की है। इस बारे में भी मैं आपको बताऊंगा। ये जो मुलाकात हुई है, इस मुलाकात की पहले बात करते हैं, बराह रास्त आपको बता देते हैं। ये मुलाकात की है मियां मंशा साहब ने। इत्तलात के मुताबिक बड़े वेल प्लेस्ड सोर्सेज ये बता रहे हैं कि मियां मंशा साहब ने एक अहम तरीन शख्सियत से मुलाकात की है, और उस शख्सियत से मुलाकात करके ये बताया है कि मरियम नवाज शरीफ साहिबा जो हैं वो बाहर जाना चाहती हैं, उन्हें बाहर जाने दिया जाए। हुकूमत इस सिलसिले में कोई रुकावट ना डाले, इमरान खान साहब कोई रुकावट ना डालें। जो एफर्ट कर रही है मुस्लिम लीग नून या मुस्लिम लीग नून के साथी मरियम नवाज शरीफ साहिबा, उस एफर्ट को होने दिया जाए, उसमें हुकूमत रुकावट ना डाले। जो लीगल बैटल है, मरियम नवाज शरीफ साहिबा का पासपोर्ट जमा है, उस लीगल बैटल में जब ये तमाम कोशिशें होंगी तो हुकूमत जो है और इमरान खान साहब जो है वो कोई रुकावट ना डालें, उसको एनओसी उनकी तरफ से हासिल रहे, ये बात की गई है। और इमरान खान साहब तक ये पैगाम उस मुलाकात के बाद पहुंचाया गया है। मियां मंशा साहब ने ये तमाम चीज़ें बताई और कहा कि मियां नवाज शरीफ साहब से उनकी बात हुई है, और उन्हीं के कहने पर मियां मंशा साहब जो हैं ये बात कर रहे हैं। ये तमाम चीज़ें इस मुलाकात के हवाले से पता चल रही हैं। और ये जो मुलाकात हुई है ये अगर हम 7 दिनों की बात करें तो इसके आगाज़ में हुई है। इस मुलाकात का जो नतीजा है वो इब्तिदाई तौर पर आ गया है। ये बात मैं क्यों कर रहा हूं इब्तिदाई तौर पर आ गया है, क्योंकि इमरान खान साहब को जब ये पैगाम पहुंचाया गया, क्वारंटीन में इमरान खान साहब की जानिब से इनकार कर दिया गया। इमरान खान साहब तक पैगाम पहुंचाया गया, उनकी जानिब से इनकार कर दिया गया, और ये इनकार वापस पहुंचा दिया गया। लेकिन जिस अहम शख्सियत के जरिए तमाम बातें हुई हैं, उस अहम शख्सियत ने मियां मंशा साहब से कहा कि हम दोबारा बात करते हैं और हम इस सिलसिले में आपके लिए एफर्ट करते हैं। आप जो है वो अपनी लीगल बैटल की, जिसकी आप बात कर रहे हैं, पासपोर्ट के हुसूल की कोशिश की बात कर रहे हैं, उसे जारी रखिए। तो मियां मंशा साहब ने ये पैगाम जो है मियां नवाज शरीफ को, मरियम नवाज शरीफ साहिबा को पहुंचा दिया है कि अपनी एफर्ट जो है हम जारी रख सकते हैं। अभी फाइनल जवाब नहीं आया है। ये समझ लीजिए कि उन्होंने बताया कि अभी फाइनल जवाब जो है वो नहीं आया है। और मुस्लिम लीग नून की जानिब से जो बयानात आए हैं, ख़ासतौर पे राना सनाउल्लाह साहब का, ये बयान इस बात का इशारा है कि वहाँ से जो जवाब आया था उसके बाद मुस्लिम लीग अपनी एफर्ट करेगी। ये इन तमाम चीज़ों का नतीजा है। जो बयानात शहबाज गिल साहब की जानिब से, उसके साथ साथ चौहान साहब की जानिब से आए, उन बयानात से हमें यह पता चलता है कि यह पैगाम इमरान खान साहब तक गया था, उनकी जानिब से इनकार कर दिया गया है। और अभी जो फाइनल बातचीत है उसका नतीजा आएगा, लेकिन मरियम नवाज शरीफ साहबा को पहला इनकार इमरान खान साहब की जानिब से कर दिया गया है। ये इस्लामाबाद में वेल प्लेस्ड सोर्सेज जो हैं वो बता रहे हैं। अब उनकी अपनी जो एफर्ट्स हैं उनका नतीजा आना बाकी है। उनका पासपोर्ट जमा है, इसमें एक लंबी भी क्या, जैसे हम 1.5 महीने तक की बात कर रहे हैं, उसका नतीजा बाकी है। दूसरी जो चीज़ है वो है पीडीएम की स्टीयरिंग कमेटी का इजलास, पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट की स्टीयरिंग कमेटी का इजलास। ये इजलास हुआ शाहिद खाकान अब्बासी साहब के घर पे, और इस इजलास में सबसे अहम बात यह है
کہ پی ڈی ایم کی اہم جماعتیں، دو اہم جماعتیں پاکستان پیپلز پارٹی اور اے این پی، ان کے نمائندوں کو نہیں بلایا گیا، مدعو ہی نہیں کیا گیا۔ پی ڈی ایم کی 8 جماعتیں اس میں موجود تھیں، اور اس میں مدعو نہ کرنے کی وجہ یہ تھی کہ شاہد خاقان عباسی صاحب کے گھر پر ہونے والے اس اجلاس میں پاکستان پیپلز پارٹی سے اے این پی سے شکوہ کیا گیا، اور پھر یہ بھی بات کی گئی کہ اب ان سے حساب لیا جائے، ان سے جواب مانگا جائے۔ اب اس سلسلے میں جو چیزیں اس اجلاس کے حوالے سے سامنے آ رہی ہیں ان میں کچھ خبریں ہیں، بڑی خبریں ہیں۔ نون لیگ نے اجلاس میں کہا کہ نکال دیجیے پاکستان پیپلز پارٹی کو، اور نون لیگ نے کہا کہ میاں نواز شریف صاحب کا، مریم نواز شریف صاحبہ کا، نون لیگ کا یہ فیصلہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے، اے این پی نے دھوکہ کیا ہے، ہماری پیٹھ میں چھرا گھونپا ہے، اتحاد ختم کیا ہے، ان کو نکال دیا جائے۔ شاہد خاقان عباسی صاحب نے جب یہ بات کی تو مسلم لیگ نون کو، شاہد خاقان عباسی صاحب کو تائید حاصل تھی اس موقع پر 4 سے 5 جماعتوں کے نمائندوں کی، لیکن اجلاس میں یہ فیصلہ کیا گیا کہ نہیں، یہ کام ایسے نہیں کیا جائے گا۔ اس سلسلے میں جو میڈیا ہے پاکستان پیپلز پارٹی پھر اس کو بھی استعمال کرے گی، مختلف چیزیں ہوں گی اور جگ ہسائی ہوگی، ویسے ہی پی ڈی ایم پر بہت زیادہ جو ہے مذاق اڑ رہا ہے پی ڈی ایم کا، تو یہ کام ایسے نہیں کریں گے۔ انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ اس سلسلے میں کرتے یہ ہیں کہ ایک شو کاز نوٹس ایشو کرتے ہیں۔ یہ شو کاز نوٹس جو ہیں سربراہ پی ڈی ایم فضل الرحمان صاحب جاری کریں گے، اور اس شو کاز نوٹس کے ذریعے پاکستان پیپلز پارٹی سے، اے این پی سے جواب مانگا جائے گا۔ جو جواب مانگا جائے گا اس میں جو چیزیں ہوں گی وہ طے ہو گئی ہیں، ان کو باقاعدہ طور پر لکھ لیا گیا ہے۔ ایک، باپ سے ووٹ کیوں لیا، حکومت سے اشتراک عمل کیوں کیا ہے، پی ڈی ایم کے اصولوں اور فیصلوں کی خلاف ورزی کیوں کی ہے، اور یہ بھی بات ہوئی کہ فضل الرحمان صاحب سے کہا جائے کہ جلد از جلد اجلاس بلائیں، اور فضل الرحمان صاحب کے حوالے سے خود یہ اجلاس میں تجویز دی گئی کہ ان کی طبیعت ناساز ہے، جب وہ بہتر محسوس کریں گے تو اجلاس بلایا جائے گا، عید سے پہلے اجلاس بلانے کی کوشش کریں گے۔ فضل الرحمان صاحب جو ہیں ان کی صحت کے حوالے سے بھی اجلاس میں جو ان کی جماعت کے نمائندے تھے انہوں نے اپ ڈیٹ کیا ہے۔ اب ایک فیصلہ اور ہوا اس اجلاس میں، وہ یہ کہ جب یوسف رضا گیلانی صاحب چیئرمین سینٹ کے پاس جا کر اپنی نمبرز شو کرنے کے بعد اس وقت بن گئے ہیں سینٹ میں قائد حزب اختلاف، تو اب نون لیگ جو ہے اس نے بھی شدید غم و غصے کے عالم میں فیصلہ یہ کیا کہ 27 سینیٹرز، وہ نمبرز جو اعظم نذیر تارڑ کو حاصل تھا، ان 27 سینیٹرز کے ساتھ اپنا الگ اپوزیشن گروپ بنائیں گے، اور اس اپوزیشن گروپ کے ذریعے حکومت کو ٹف ٹائم دیں گے سینٹ میں، اور حکومت جب قانون سازی کے لیے ایوان بالا میں آئے گی تو وہاں حکومت کو اتنی آسانی سے اپنے بلز منظور کرنے نہیں دیے جائیں گے، حکومت کا رستہ یہاں پر روکا جائے گا۔ یہ فیصلہ اس اجلاس میں کیا گیا۔ شاہد خاقان عباسی صاحب جو ہیں وہ اجلاس کے اختتام پر بھی، جو اجلاس کی اپنی تمام پروسیڈنگز تھی ان سے ایگری کر کے، لیکن کئی باتوں پر وہ شدید غم و غصے میں تھے۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم جو ہے اب یہ جو کام کر رہے ہیں آپ کے کہنے پہ میں راضی ہو گیا ہوں، لیکن نون لیگ کا تو فیصلہ یہ ہے کہ ان دونوں کو نکال دیا جائے، ان دونوں جماعتوں سے بات نہ کی جائے۔ اس موقع پر یہ بات کی گئی کہ نہیں، اگر ایسے کریں گے تو پھر بہت زیادہ جگ ہسائی ہوگی، بہت زیادہ مذاق اڑے گا، ایسے نہیں کرتے، اور شو کاز نوٹس دیتے ہیں، سٹیپ بائی سٹیپ چلتے ہیں، ان کی وضاحت دیکھیں گے، ان کی وضاحت سے مطمئن نہیں ہوں گے تو ان کو نکالنے کا فیصلہ کیا جا سکتا ہے۔ تو آنے والے دنوں میں ہم ان دونوں چیزوں کے نتائج نظر آئیں گے، خاص طور پر جو مریم نواز شریف صاحبہ کے حوالے سے کوشش ہوئی ہے، اس کوشش کا نتیجہ جو ہے وہ بہت جلد ہمیں نظر آنے والا ہے۔ ملتے ہیں آپ سے انشاءاللہ اگلے ولاگ۔